बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। अच्छा, ये तय है कि मौजूदा असम्बली जो है ना, ये 13 अगस्त तक आइनी अपना वक्त मुद्दत है जिसको इसने पूरा करना है। 13 अगस्त को की रात के बाद हर हाल में ये असम्बली डिज़ोल्व हो जाएगी, ऑटोमेटिकली आइन की रूह से हो जाएगी, और उसके बाद फिर नया केयर टेकिंग सेटअप आएगा। अच्छा, लेकिन इस तमाम चीज़ों के दौरान नीयत बड़ा मैटर करती है। उस नीयतों में मैंने आपको कुछ बता रहा है कि ये प्लान कौन से, इनके कौन से ईवल प्लान्स हैं, क्योंकि उतनी देर में इनके पास टाइम भी बहुत कम बचा है ना, इमरान खान साहब को फिक्स करने के लिए, उनको खामोश करने के लिए। कुछ और भी दीगर आम खबरें, वो भी सारी आपके सामने, पूरा थंबनेल मैं जस्टिफाई करूंगा डेफिनेटली आपके सामने। तो उसके बाद ना 13 अगस्त के बाद 60 दिन की आइनी कदगन है कि 60 दिन के अंदर अंदर पाकिस्तान के इलेक्शन होने। इलेक्शन कमीशन ने हर तरीके से वो तुम्हारी जिम्मेदारी पूरी करनी है, सिक्योरिटी अदालों ने अपनी जिम्मेदारी पूरी करनी है। यानी 13 अगस्त, 13 सितंबर 1 महीना, 13 सितंबर 13 अक्टूबर 2 महीने, यानी अक्टूबर के महीने में हर हाल में पाकिस्तान में इलेक्शन होने, अगर सिर्फ और सिर्फ हम आइन की रूह से देखें, इस असम्बली की आइनी मुद्दत को देखें। मगर इनके अंदर बदनीयती के अनासर भी शामिल हैं, और वो अनासर को मैं आपको ज़रा बता रहा हूँ, जो चीज़ें जिन चीज़ों पे काम हो रहा है, और मैं आपको बता रहा हूँ कि ये चीज़ें ऑन द रिकॉर्ड है। ठीक है जी। वजह बहुत सी पहली है कि जिसकी बिना पर ये बदनीयती किस वजह से ये असम्बली पहले डिज़ोल्व करने के प्लान में है। वजह ये है, जो उन्होंने कल बजट पेश किया है ना, मैं आपको सुबह के व्लॉग के अंदर भी बता चुका हूँ, ये बजट बिल्कुल अनरियलिस्टिक है, ये हकीकत से बहुत दूर है, और हकीकत पर मबनी नहीं है। इस बजट के बाद एक और बजट आ रहा है जिसको मिनी बजट कहते हैं। दरअसल वो हकीकी बजट होगा, और वो मिनी बजट ये खुद नहीं लेके आना चाहते हैं, क्योंकि हुकूमत इस बजट को एज अ इलेक्शन बजट ले रही है कि आवाम को पता हो जी हम ये रिलीफ दे के गए, हालांकि इनके ख़जाने में कोई पैसे नहीं है, हालांकि ऐसी कोई चीज़ इनके पास नहीं है। IMF के पैकेज के बगैर ये किस तरह एक साल इस बजट के साथ गुजार सकते हैं? नामुमकिन बात है ना, नामुमकिन बात है। किस तरह 35% तनख्वाहें, किस तरह पेंशनों में इतने फ़ीसद इजाफा, किस तरह 30% दीगर सरकारी मुलाजमिन, किस तरह जो दूसरे पैकेजेस हैं वो दे रहे हैं, ये किस तरह दे सकते हैं? तरक्याती पैकेज कैसे दे सकते हैं? तो नामुमकिन सी बात है, और इस बात का सबको अंदाज़ा भी बहुत अच्छे से है कि ये आने वाली हुकूमत के लिए मुसीबत होगी। इनके लिए तो ये है कि सर पूरा साल तो गुजारना नहीं है, तो एक आध महीने के अंदर ही इनका प्लान है कि जुलाई के महीने में या कम अज़ कम 13 अगस्त से पहले असम्बली डिज़ोल्व। तो फिर आइन कहता है 60 दिन नहीं, फिर आइन कहता है 90 रोज़ के अंदर इलेक्शन हो। अगर असम्बली अपनी मुद्दत से पहले अगर डिज़ोल्व हो जाएगी तो 90 दिन है, अगर मुद्दत के बाद मुद्दत तक पूरी करे तो फिर 60 दिन है। तो इन तमाम ज़ाहिर बात शरारतों को जानने के लिए ना, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी तो सिर्फ गिरफ्तारियों और पर्चों से तो नहीं बच रही है, बाकी और चीज़ें भी है जिस पर नज़र रखनी है। तो PTI ने आइनी दरख्वास्त तैयार कर ली है, जिसमें PTI खुद और सिविल सोसाइटी उसके साथ हो गया, जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर जिसको चैलेंज करना है इनके तमाम इवन प्लान्स के ऊपर, कि दरअसल ये 13 अगस्त से पहले असम्बली तोड़ना चाहते हैं, और ताकि 90 दिन के अंदर इलेक्शन हो। ये केयर टेकिंग सेटअप को ज़रा प्रोलॉन्ग करना चाहते हैं, उस दौरान इमरान खान साहब की फील्डिंग को मज़ीद मजबूत तरीके से खड़ी करने की ख्वाहिश में, ताकि खुद भी ना रहें, बजट का वजन भी इनके ऊपर ना पड़े। सारी बात है, 1 जुलाई से इम्प्लीमेंटेशन है ना सर, इनको तनख्वाहें इजाफा करके देनी है, यानी 1 अगस्त से इनको तनख्वाहें इजाफा करके देनी है, 1 अगस्त से इनको पेंशन में इजाफा करके देना है। ऐसा ही है ना, इम्प्लीमेंट हो जाएगा तो 1 अगस्त से शुरू। तो ये उससे पहले पहले इन्होंने भागना है, तो इसलिए इन्होंने पहले ही PTI ने काउंटर प्लान तैयार कर लिया है हुकूमत की इस प्लानिंग के ऊपर। तो ये तो मैंने कहा मैं आपको बता दूँ। दूसरी चीज़ है, अली मोहम्मद खान को कल 5वीं बार भी गिरफ्तार किया गया था, और इस बार उनको किसी दहशतगर्दी पे गिरफ्तार नहीं किया गया था। गिरफ्तारी होनी भी जाए, प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी की, जब मेज़ान ही प्रेस कॉन्फ्रेंस है, तो जब उस बंदे ने की नहीं तो उसको गिरफ्तार तो होना ही था। तो इस बार एंटी करप्शन ने उनको गिरफ्तार किया था जी, और मुकदमा बनाया था, और हालांकि उन साहब के पास ऐसी कोई वजारत भी नहीं थी, पार्लिमानी अमूर की कोई वजारत थी उनके पास, यानी असम्बली के प्रोटोकॉल और डेकोरम को उन्होंने देखना था, उनके पास कोई ऐसी वजारत नहीं थी। लेकिन बहरहाल करप्शन का बनाया गया, तो आज अदालत में वो पेश हुआ, एंटी करप्शन अदालत में, तो अदालत ने मन घड़त केस में उनकी जमानत मंजूर कर ली। अच्छा, PTI को ये उम्मीद है कि अब अली मोहम्मद खान छठी बार गिरफ्तार नहीं होंगे, मगर असूल तो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, अब देखते हैं वो जो रोबकार है उसके आने के बाद क्या होता है। लेकिन बहरहाल PTI को ये उम्मीद है। हाँ, अली मोहम्मद खान ने आज मीडिया से कोई गुफ्तगू की तो उन्होंने कहा कि मेरे हाथों में ये हथकड़ी है, और जब मियाँ साहब को भी हथकड़ी लगी थी तब भी मैंने मुखालफत की थी, और इखलाकी तौर पर बताया था कि ये इखलाकी तौर पर बेसिकली बता रहे हैं कि ये अच्छी चीज़ नहीं है। हमने अपने वक्त में भी इस बात पर इख्तलाफ किया था कि जो आप कर रहे हैं, ये वज़ीर आज़म को या साबिक़ वज़ीर आज़म को हथकड़ी लगने का मतलब है 22 करोड़ अवाम को हथकड़ी लग रही है।
تو بہرحال انہوں نے اپنا ایک میسیج تو ضرور دیا. یاسمین راشد صاحبہ پہ بھی زندگی تنگ ہے, ابھی ان کے نامہ مال میں ایسی بہت سی چیزیں ہیں جس پہ ان کا کرنا ہے, لیکن کوئی طریقے سے کرے تو سمجھ میں بھی آتی ہے. اور ان کے اوپر جو عسکری ٹاور ہے اس پہ حملے کا ایک الزام ہے, کیس ہے, اور دوسرا کیس ہے کور کمانڈر ہاؤس پہ, وہاں تو ان کی ضمانت ہو گئی تھی, لیکن یہ عسکری ٹاور پہ ان کی بھی ضمانت نہیں ہوئی. تو سمپل سی بچوں والی بات ہے یار, 8-9 کلومیٹر فاصلہ ہے عسکری ٹاور کا اور کور کمانڈر ہاؤس کا, جناح ہاؤس کا نا. ایک شخص 2 جگہ پہ ایف آئی آر میں کیسے موجود ہو سکتا ہے, کیسے موجود ہو سکتا ہے ایک شخص؟ لیکن پھر بھی ان کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ ملا 2 جون تک کے لیے, 12 جون تک کے لیے. ان کو جوڈیشل نہیں کرنا نا, جوڈیشل کرے تو وہ ضمانت مل جائے گی, تو یاسمین راشد کو جوڈیشل نہیں کرنا. تو یہ ساری گیم ایک چل رہی ہے جی. اور یہ ہے, اور دوسری خبر یہ, اسلام آباد میں آپ کو پتہ ہے فوج آ گئی تھی, فوج کے حوالہ کر دیا گیا تھا امن و امان کے سلسلے میں, اور اب باقاعدہ فوج کی تعیناتی کا فیصلہ ختم کر لیا گیا. چیف کمشنر نے وزارت داخلہ کو مراسلہ لکھ دیا کہ 10 مئی کا مراسلہ ختم کر دیا جائے, اور ظاہر بات ہدف کمپلیٹ ہو گیا, تو اب فوج کا رہنے کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اب اس طرح کا کوئی تھریٹ بھی نہیں ہے, کوئی ایسی چیز بھی نہیں ہے, تو وہ ایک سرٹن جو چیز تھی وہ پوری ہو چکی. تو یہ ہے چودھری سرور صاحب جنہوں نے کٹی کی پاکستان تحریک انصاف سے گورنر رہے, اس کے بعد اب کاف لیگ کے اندر شامل ہوئے, انہوں نے نہ چاہتے ہوئے بھی نا بڑا سچ سچ بولا ہے اور حقیقت کا اعتراف کیا. اور بڑی بات ہے کہ مخالف کیمپ سے اس طرح کی حقیقت کا اعتراف ہو, اچھی بات ہے. انہوں نے کہا ظاہر بات ہے باہر رہے نا, انگلینڈ میں رہے تو تھوڑا سا ظرف وغیرہ ہے, تو ادھر ایتھکس بڑے میٹر کرتے ہیں. میں نے بھی تھوڑا عرصہ وقت گزارا تو مجھے بھی لگتا ہے کہ میں تھوڑی سی تبدیلی ہے میرے اندر. اچھا بہرحال آئندہ دنوں میں کیا ہونے والا ہے, انہوں نے کہا کہ آئندہ دنوں میں کیا ہونے والا ہے اس کا کسی کو پتہ نہیں, چودھری سرور صاحب کہہ رہے ہیں, ٹھیک ہے جی. لیکن پنجاب میں جو مرضی کر لیں ووٹ, نمبر 1 پہ پاکستان تحریک انصاف کا ہے, اور اس کے بعد نون لیگ کا ہے, باقی سب سپوائلر ہیں. یعنی جے کے ٹی جہانگیر خان ترین صاحب کی جو استحکام پارٹی ہے وہ بھی سپوائلر ہے, کاف لیگ خود جس میں وہ خود ہیں وہ بھی سپوائلر ہے, پیپلز پارٹی بھی سپوائلر ہے. یعنی یہ وہ توڑیں گے ضرور ووٹ, یہ کوئی نشست نہیں لے سکتے, ایز اے پریشر گروپ ضرور استعمال ہو سکتے ہیں, یہ کسی نشست کو ون نہیں کر سکتے. یعنی چودھری سرور صاحب خود بتا رہے ہیں کہ ہم لوگ فارغ ہیں, ہم کسی کے کہنے پہ آئے ہیں, ساڑھے کو ہونا کچھ بھی نہیں. یہ خود اعتراف کرتے ہوئے چودھری سرور صاحب نظر آ رہے ہیں. عمران خان صاحب نے جی ہاں بجٹ کے اوپر شاہ محمود قریشی کو باقاعدہ طور پر تیاری کا حکم دیا جی. ایک پریس کانفرنس آنے والی ہے جی, اکانومی کی ٹیم کے ساتھ شاہ محمود قریشی صاحب نے ملاقات کی ہے, جس میں شوکت ترین وغیرہ سب شامل ہے جی. اور پاکستان تحریک انصاف کچا چھٹا کھولے گی, بلکہ ننگا کرے گی اس بجٹ کو, کہ انہوں نے کیا کیا تھا اپنے بجٹ میں, انہوں نے کیا کیا اپنے بجٹ میں. اس بجٹ میں پاکستان کی عوام کے ساتھ اصل بھونڈا مذاق کیا ہے, اور باقاعدہ اصل بجٹ کی حقیقت کھولے گی, ان کی 2 نمبریاں بتا گئی. تو پاکستان تحریک انصاف اس معاملے پہ شاہ محمود قریشی صاحب باقاعدہ ایک پریس کانفرنس کے ذریعے اس بجٹ کے اصل حقائق سب کے سامنے, پبلک کے سامنے پیش کرتے ہوئے نظر آئے گے. ادھر ایک اور چیز ہے کہ چیف جسٹس نے تحریری حکم نامہ جاری کیا جی. الیکشن کمیشن نے 14 مئی کے الیکشن کے حوالے سے نظر ثانی کی درخواست دائر کی تھی نا, وہ نظر ثانی کی درخواست نئے قانون کے حساب سے ہے یا نہیں ہے. تو باقاعدہ طور پر تحریری حکم نامے میں جاری کیا گیا کہ الیکشن کمیشن کی نظر ثانی کی درخواست پر سب فریق متفق ہیں, 13 جون سے باقاعدہ سماعت ہوگی. نظر ثانی کی درخواست پہ کہا گیا تھا کہ پچھلا والا بینچ نہیں ہوگا, لیکن چیف جسٹس خود اس بینچ کی سماعت کریں گے. حکومت کے لیے الارمنگ خبر ہے, یہ میں آپ کو بتا دوں. چیف جسٹس تھوڑے دلیر نظر آ رہے ہیں مجھے, تھوڑے بہادر نظر آ رہے ہیں. وہ یہ تو کہتے ہیں کہ یہ ہماری تاریخ تو لکھی گئی ہے کہ 14 مئی کا حکم تھا جس پہ نہیں مانا گیا. تاریخ تو لکھی گئی ہے کہ باقاعدہ طور پر ایک قدغن تھی, باقاعدہ طور پر ایک اصول اور آئین کی روح سے یہ پنہا تھا جس پہ عمل نہیں کیا. حکومت نے سپریم کورٹ کے احکامات کو نہیں مانا, حکومت نے آئین کو نہیں مانا. کاش کبھی ایسا سخت قسم کا پاکستان میں سپریم کورٹ ہو, تو ابھی تک تو یہ اپنے گھر میں بیٹھے کیا جیل میں بیٹھے ہوئے ہوں. مجھے اس کے علاوہ کچھ بھی نظر نہیں آتا. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. چینل دیکھنا ہے تو چینل سبسکرائب کر دیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.